अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तबस्सुम रियाज रांझा। आज एक ऐसी कहानी मैं आपके सामने लेके आया। मेरे साथ ये जो शख्स मौजूद है इसका नाम है नियाज़ मोहम्मद और इन्हें अभी रिसेंटली कॉलेज हुआ है और ये इतने अच्छे तख्लीकार हैं कि इनके अब्बू ने 110 साल पुरानी ट्रेन बनाई है, वो भी मट्टी से। फिर इन्होंने भी ट्रेन बनाई, सारी ज़िंदगी मट्टी से बनाते रहे चीज़ें और आज इस मुश्किल घड़ी में इन्होंने कब काम छोड़ा जब इन्हें फॉलेज हो गए। इनसे बात करते और फिर मैं आपको इनकी उस जगह पे लेके जाऊंगा जहाँ पे इनके अब्बू के और इनकी बनी हुई तमाम मट्टी की चीज़ें मौजूद हैं। नियाज़ साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। नियाज़ साहब सबसे पहले ये बताएं कि जी मट्टी से बनी हुई चीज़ों का शौक़ क्यों था आपको? बस जद्दी की पिछली काम है, सारी ज़िंदगी यही काम। जद्दी पिछली काम है। तो अब फिर आपको रिसेंटली ये क्या फॉलेज हुआ है? हाल ही हुआ है, बाजू ख़त्म हुआ है? हाँ जी। ये पुल बनाया रोड सर्कल तो वो मैं तैयार करके देखने लगा भी इसको चाबी कैसे लगाऊं, तो ये ऊपर होना चाहिए, नीचे लादे हो जाए फिर जुड़ जाए। वो तैयार करके देखने लगा तो बस तबीयत ख़राब हो गया। ओ चलें, अल्लाह आपकी लंबी ज़िंदगी करे। मुझे ये बताएं आज तक तकरीबन कौन कौन सी चीज़ें आपने बनाई हैं? मैंने चीज़ें बनाई हैं, सखर पुल है, छत वाला पंखा, पीसा टेबल जो इडली पे बना हुआ है, मिट्टी का बनाया हुआ। देखे एक तो बहुत देखे ही नहीं, वैसी रहे है। और ट्रेन मट्टी की आपने बनाई है? जी ट्रेन बनाई है। कौन सी मट्टी इस्तेमाल करते हैं? मिट्टी आम मट्टी होती है? आम मिट्टी वाली आम मिट्टी बर्तनों में मिट्टी है। और जो छोटे छोटे गले होते हैं और इस तरह की चीज़ें भी बनाई हैं आपने? सब चीज़ें बनानी हैं, हर चीज़ का मतलब बना, कोई भी चीज कोई भी है बना देख ले बना लेना, कुछ देख ले ये सामने पे ही होवे तो बना लेना। नहीं जी, ये हमारे पाकिस्तान का फ़ख्र है, हमारे पाकिस्तान का गरूर है। मगर इन्होंने काम क्यों छोड़ा जब इन्हें फॉलेज हो गया? ये हमारे वो कीमती शख्स हैं जिसकी हमें कदर करनी चाहिए थी पर हमने कदर नहीं की। अब मैं आपको उस जगह लेके जाता हूँ जहाँ पे इनके हाथों की बनी हुई ट्रेन्स, छोटी छोटी मट्टी से बनी हुई ट्रेन्स, तमाम चीज़ें वो मैं आपको दिखाता हूँ और फिर मैं इनके पास वापस आऊँगा। लें जी, अब मैं उस जगह पे मौजूद हूँ जहाँ पे नियाज़ साहब के हाथों की बनी हुई ट्रेन मौजूद है, गले मौजूद हैं, पंजाबी में इसे छोटा हुक्का कहते हैं। ये हुक्का मौजूद है, बड़ी ही नफासत के साथ बना हुआ है। लट्टू मौजूद हैं। ये चीज़ें हैं जब हम किसी जगह खाने के लिए जाते हैं तो इसके अंदर खीर लोग देते हैं। दिए मौजूद हैं। सबसे बड़ी जो दरियाफ्त है वो हाथों से बड़ी हुई मट्टी की ट्रेन है और सामने लिखा हुआ भी मेरा कैमरामैन दिखा सकता है कि 110 साल पुरानी मट्टी की रेल देखने के लिए नीचे तशरीफ़ लाएं। विजिट अस टू हैव अ लुक ऑन 120 ईयर्स ओल्ड भी लिखा हुआ है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये तमाम ट्रेन्स, ये जो ट्रेन के अंदर मुख्तलिफ़ चीज़ें इस्तेमाल होती हैं वो भी मट्टी से बनी हुई हैं क्योंकि इन्होंने सारी ज़िंदगी मट्टी से काम की है, मट्टी की चीज़ें बनाई। अब तो इन्हें आपने अभी देखा कि इनसे जब मेरी बात हो रही थी तो इन्हें फॉलेज हुआ था, वरना ये अभी भी और चीज़ें बनाते। ट्रक आप देख सकते हैं, मुख्तलिफ़ और नायाब चीज़ें यहाँ पे मौजूद हैं। शायद मैं इतना ज़्यादा गहराई के साथ वेरीफाई ना कर पाऊँ, अगर नियाज़ साहब ख़ुद होते तो शायद वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा समझाते और इसके अंदर कितना वक्त लगा वो तमाम चीज़ें काश मैं उनसे पूछता। मगर उनकी क्योंकि तबीयत नासाज है, उन्हें फॉलेज हुआ, इस वजह से उठ नहीं पा रहे थे, इसलिए जो मुझे नज़र आ रहा है मैं आपकी खिदमत में पेश करता जाऊँगा। ये मट्टी से बनी हुई ट्रेन है। नज़र आ रहा है कि इसके अंदर स्प्रिंग लगे हुए हैं, मट्टी से ट्रेन बनी हुई है और बहुत ही मुश्किल काम है कि मट्टी से ऐसी चीज़ें बनाना। ये तमाम तर चीज़ें, ये इसके ऊपर पेंट हुआ मगर ये भी मट्टी से बनी हुई एक फुल बाय फुल ट्रेन यहाँ पे हमें मौजूद है। गले मौजूद हैं और इसी तरह की और चीज़ें मौजूद हैं। अब मैं आपको उनके उस प्रोजेक्ट पे लेके जाता हूँ जो सबसे मुनफरिद और सबसे बड़ा प्रोजेक्ट है। शायद इन्हें सालों लग गए होंगे ये काम करते हुए। मेरा कैमरामैन दिखा सकते हैं, ये एक टावर बना हुआ है जो मट्टी से बना हुआ है। इसके पीछे ट्रेन बनी हुई है और इसके अलावा यहाँ पे ये मीनारे पाकिस्तान बना हुआ है मट्टी से, बड़ा खूबसूरत। इसके अलावा मेरा कैमरामैन दिखाए तो जहाज़ मौजूद है, पीछे हाथी मौजूद है
اور بھی کافی چیزیں موجود ہیں، اور بھی کافی چیزیں یہاں پہ، ایکسویٹر بھی ادھر یہاں پہ موجود ہے، ٹھیک ہے. ہاتھی بڑا خوبصورت بنا ہوا جہاز، اگر آپ دیکھیں، میرا کیمرہ مین اگر زوم کر کے دکھائے تو جہاز بہت خوبصورتی کے ساتھ مٹی سے بنا ہوا ہے، اور یہاں اور بھی کافی چیزیں موجود ہیں. اور اب جو ایک اور چیز دکھاؤں گا، یہ ایک برج بنا ہوا ہے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، ایک بڑا خوبصورت جیسا ایک بڑا سا ایک برج ہوتا ہے، ٹھیک ہے، ویسا ایک برج بنا ہوا ہے مٹی سے، کیونکہ ان کی ساری زندگی گزر گئی. اور آج بھی دیکھ لیں کہ یہ یہاں پہ ان کے ہاتھوں کی بنی ہوئی چیزیں جو وہ استعمال کرتے ہیں، وہ آج بھی ان کا انتظار کر رہی ہے. آپ یہ دیکھ سکتے ہیں ابھی اس میں پانی موجود ہے تاکہ یہ مٹی نرم رہے. آج بھی یہ چیزیں نیاز صاحب کو بلا رہی ہیں، مگر اب ان کی طبیعت کیونکہ ناساز ہے، انہیں فالج ہوا ہے، جس وجہ سے وہ نہیں آ پا رہے. یہ ٹاور آپ دیکھ سکتے ہیں، مینار پاکستان دیکھیں، یہ بڑا سا ایک ٹاور دیکھیں، جہاز دیکھیں، ٹینک دیکھیں، ہاتھی دیکھیں، یقین کریں دل خوش ہو جاتا ہے. ایک بار پھر میں آپ کو ٹرین کے پاس لے کے جاتا ہوں کہ چھوٹی چھوٹی چیزیں، ہانڈیاں، ٹھیک ہے، جو گاؤں میں لوگ ہانڈیاں استعمال کرتے ہیں، یہ بڑی بڑی چیزیں جس کے اندر لوگ پانی رکھتے تھے، منفرد چھوٹی چھوٹی چیزیں. شاید میں اتنا اچھا ان چیزوں کو بیان نہ کر پاؤں، مگر جتنا مجھے سمجھ آیا ادھر آ کے میں اتنا بیان کر رہا ہوں. کیونکہ اگر کاش نیاز صاحب صحت مند ہوتے تو وہ نہ جانے اس کی کتنی چیزیں مجھے بتاتے، مگر جو مجھے سمجھ آیا، جو چیزیں میں نے دیکھی آپ کے سامنے پیش کی. اور اب ایک بار پھر میں نیاز صاحب کے پاس جاؤں گا اور ان سے پوچھوں گا کہ کچھ اور دل کی باتیں. لیں جی، آپ نے تمام مٹی کے بنی ہوئی چیزیں دیکھی، اور اب ایک بار پھر میں ان کے کمرے میں آیا ہوں کیونکہ ان سے چلا نہیں جاتا، کیونکہ انہیں فالج کا اٹیک ہوا ہے. ان سے بات کرتا ہوں. آپ کی تمام مٹی کی ہاتھوں کی بنی ہوئی منفرد چیزیں میں دیکھ کے آیا ہوں، ٹھیک ہے. کاش آپ کو یہ فالج نہ ہوتا تو آپ کچھ اور بھی بنانا چاہ رہے تھے. اور بھی ہاں، میرے ذہن میں بھی ہے بہت چیزیں، ٹی وی نیٹ پہ دیکھی ہے تو دل میں بیٹھ گیا، جو نیٹ پہ دیکھی ہے وہ ذہن میں بیٹھ گئی ہے. بہت چیزیں بیٹھ گیا، اور ٹھیک ہوا تو میں ان شاء اللہ تعالیٰ کا انشاءاللہ اللہ آپ کو صحت دے گا. حکومت پاکستان سے کوئی اپیل کرنا چاہیں گے؟ جی حکومت پاکستان سے کوئی اپیل کرنا چاہیں گے؟ بس اپیل ہی ہے کہ کچھ خرچہ ورچہ مل جائے کہ لوگ پیچھے میں کم کر لینا. میں چھوٹے سا بہت ہی عرصہ ہو گیا وہ کام کر لینا تھا. ہوں بیماریاں چھوڑیا تو ہوں یہ ہے کہ ادھر انہیں کی اطلاع ہونی چاہیے، پیسے کی خرچہ پرچہ ملے. انشاءاللہ نیاز صاحب، اللہ آپ نے حوصلہ نہیں ہارنا، ٹھیک ہے. انشاءاللہ اس تکلیف سے آپ نکل آئیں گے. یہ نیاز صاحب تھے، ہمارے پاکستان کا فخر، ہمارے پاکستان کا غرور، اور ان کی بنی ہوئی تمام منفرد چیزیں آپ نے دیکھی. اللہ ان کی لمبی زندگی کرے، ٹھیک ہے. ایک بار پھر یہ اپنے پیروں پہ کھڑے ہو جائیں، ایک بار پھر ان کے بازو طاقتور ہو جائیں اور یہ منفرد سے منفرد چیزیں اور بنانا چاہتے ہیں. اور انہوں نے اسپیشل حکومت پاکستان سے یہ اپیل کی ہے کہ کوئی، اور میں بھی اپیل کرتا ہوں ہر بڑے شخص سے، حکومت پاکستان سے، کہ خدارا ان لوگوں کی ہمیں قدر کرنی چاہیے. جب قدر کرنی تھی تب تو ہم لوگوں نے نہیں کی، مگر اب یہ اتنے مریض بن چکے ہیں، اب انہیں فالج کا اٹیک ہو چکا ہے، ٹھیک ہے. اب یہ بیڈ کے اوپر رہتے ہیں. میں ایک بار ان سے بات کر کے پھر گیا، جا کے ان کی ساری چیزیں دیکھی اور اب پھر ان کے پاس واپس آیا. یہ بہت تکلیف میں، یہ پاکستانیوں کی طرف پکار رہے ہیں، یہ پاکستانیوں کی طرف دیکھ رہے ہیں، یہ حکومت کی طرف دیکھ رہے ہیں کہ کوئی خدارا کوئی بندہ آئے ان کی مدد کرے. اور انہیں اب کوئی گاڑیاں، بینک بیلنس یا سونے سکے نہیں چاہیے، انہیں ہیرے جواہرات نہیں چاہیے. انہیں صرف اور صرف اتنا چاہیے کہ کوئی ان کے علاج کا خرچہ اٹھا لے، کوئی ان کے پاس چند منٹ آ کے بیٹھ کے بات کر لے. یہ وہ شخص تھا جو گھنٹوں گھنٹوں بیٹھ کے منفرد چیزیں بناتا تھا، آج یہ لوگوں سے ملنے کے لیے ترس رہا ہے. تو انشاءاللہ ملوں گا آپ سے اگلے پروگرام میں. تب تک کے لیے اپنے میزبان تبسم ریاض رانجھا کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.